अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है कफ़ील अशरफ। आप सब देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, अल्लाह ताला के भेजे हुए फ़रिश्ते जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के अमूर से फ़ारिग़ हुए तो इन फ़रिश्तों ने शहर सतान लूत का किस्सा वारिद किया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इन फ़रिश्तों से कहा कि मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूँ। वो फ़रिश्ते बोले, ए इब्राहीम खलीलुल्लाह, हम लोग तो अल्लाह के भेजे हुए हैं और इस शहर के बाशिंदों को हलाक करने के लिए जाते हैं। आप हमारे साथ ना चलें क्योंकि अज़ाब इलाही आपसे देखा ना जाएगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, खुदा हाफिज़, मैं तो तुम्हारे साथ अज़ाब इलाही को देखने चलूँगा जो कौम लूत पर भेजा गया है। ये कहते ही हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अपने ऊँट पर सवार होकर इन फ़रिश्तों के हमरा चल दिए। जब तकरीबन 1.5 कोस के फासले पर जा पहुँचे तो फ़रिश्तों ने बाअदब अर्ज़ किया, इब्राहीम खलीलुल्लाह, आप यहीं ठहरें, आपके वास्ते आगे जाने का हुक्म कतई नहीं है। ये सुनकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम फ़ौरन अपने ऊँट पर से नीचे उतर पड़े और खुदा की इबादत में मशगूल हो गए। और वो फ़रिश्ते इस शहर सतान में कौम लूत की इस जगह पर जा पहुँचे कि जिस जगह में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि यहाँ के लोग बदकिरदार और बदफ़ाल हैं, कि मर्दों के साथ मर्द और औरतों के साथ औरत बदफ़ाल करते हैं और राहज़नी से लोगों का माल छीन लेते हैं। और इसी वक्त ये भी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि जो लोग इस बदफ़ाली में गिरफ़्तार हैं, इन पर ग़ज़ब इलाही आएगा और वो सब के सब हलाक कर दिए जाएंगे। चूँकि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के बरगुज़ीदा पैगम्बरों में से हैं और खुदावंद करीम अपने पैगम्बरों की बात कभी राएगा और मुस्तरद नहीं करता। चनाचा आपने जिस चीज़ की खबर इस कौम में दी थी वो बहुत जल्द इन पर मुसल्लत कर दी गई और वो लोग हमेशा के लिए इस सफ़ह हस्ती से मिटा दिए गए। चूँकि वो फ़रिश्ते खुदा का हुक्म लेकर इस कौम लूत की तरफ भेजे गए थे तो उन्होंने अल्लाह के हुक्म से इन शहरों को सिवाय एक शहर जिसको सदूम कहते हैं इसको महफूज रखा और बाकी तमाम शहर सतान को उलट दिया। वो इसलिए कि सदूम के शहर के रहने वाले इस बदफेल में गिरफ़्तार नहीं थे। और जब उन्होंने 6 शहरों के लोगों को देखा कि ये लोग अपनी बदकिरदारियों और बदफालियों में मुब्तला हैं तो इन लोगों ने इनके साथ अपनी शादी ब्याह वगैरह भी मौक़ूफ़ कर दिया। इसी वास्ते अल्लाह ने सदूम को इन पर फजीलत दी और निजात बख्शी। और शहर सतान के बाशिंदों में लाखों आदमी बड़े हेकल और जंगी थे, सब के सब हलाक कर दिए गए। अलगर्ज़, वो फ़रिश्ते जो अल्लाह की तरफ से आए वो सब हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के घर गए और इनकी बेटियों को सलाम किया और इनकी बेटियों ने सलाम का जवाब दिया। बाद हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने इनसे कहा कि कोई आदमी इस शहर में ऐसा है कि हम मुसाफिरों को आज की रात मेहमान रखे और खाना खिलाए। उन्होंने जवाब दिया कि सिवाय हमारे बाप के इस शहर में तो कोई नहीं। आप लोग ज़रा सब्र कीजिए, वो खुदा की इबादत से फ़राग़त पा लें तो अलबत्ता वो तुम्हारी कुछ खिदमत ज़रूर करेंगे। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने खुदा की हिफाजत से फ़राग़त पाई तो अपने घर के दरवाज़े पर देखा कि 12 शख्स साहिब जमाल और कमसन बाल बनाए हुए और कपड़े मुअत्तर पहने हुए आए हैं। आप इनको देख कर कुछ अंदेशा करने लगे कि ये मेहमान तो साहिब जवाल व मस्कन हैं। खुदा न ख़स्ता अगर कौम को मालूम हो गया तो ये कौम इन मेहमानों के साथ बदफाली ना करने लगे तो हमारे लिए बड़ी नदामत और शर्मिंदगी की बात होगी। मैं इससे बहुत ज़्यादा रुस्वा हो जाऊंगा और फिर कहीं भी मुंह दिखाने के लायक नहीं रहूँगा। ये लोग मुझको बहुत जलील करेंगे। प्यारे दोस्तों, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी काफरा थी। इसी वजह से इसने जाकर अपनी कौम से कहा, मैं तुम्हें कुछ मेहमान की खबर दूँ और वो कौम लूती हैं। बस नागहां कौम के लोग हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की हवेली पर आए और बुलंद आवाज़ से कहने लगे कि ए लूत, वो 12 अशख़ास जो खूब रू और नहायत हसीन व जमील हैं और कम सन भी हैं और वो आज सब तेरे घर में मेहमान हुए हैं, तुम इन्हें हमारे पास भेज दो। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने बवजह खौफ के इन लोगों से कहा कि जैसा कि अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने कहा, ए कौम, ये मेरी बेटियां हाजिर हैं और ये पाक हैं, तुम्हारा निकाह इनसे कर दूंगा। बस तुम लोग अल्लाह ताला से डरते रहो और मुझको रुसवा मत करो, ये लोग हमारे मेहमान हैं। ए मेरी कौम, क्या तुम में से कोई एक भी सीधे रास्ते पर गामजन नहीं और ना नेक है और ना बात को समझने की सलाहियत रखता हो? कौम के लोग बोले, तू जान चुका है कि हमको तेरी बेटियों से गर्ज नहीं और तुझको अच्छी तरह मालूम है कि जो हम चाहते हैं, तुम अपने मेहमानों को हमारे पास भेज दो। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर मुझको तुम्हारे सामने ज़ोर होता या जा बैठता किसी हुक्म आसरे में, यानी ए कौम, मुझे कुव्वत होती तो तुम्हारे साथ लड़ता, लेकिन मैंने सब्र किया और पनाह चाही खुदा की तुम्हारे शर से। मेरे मेहमानों को खुदा महफूज रखे और फरिश्तों को खुदा की तरफ से यही हुक्म था। जब तक लूत अलैहिस्सलाम तुम्हारे पास इस बदकारी की शिकायतें 3 दफ़ा ना लाएं, इस वक्त तक हरगिज़ इस कौम से बुराई ना करना और ना भी अपना नाम बताना।
حضرت لوط علیہ السلام نے اپنے مہمانوں سے کہا کہ میں اپنے اندر اتنی قوت نہیں رکھتا کہ ان کا باقاعدہ مقابلہ کروں اور ان ملعون کے شر سے بچوں اور تم کو بھی بچاؤں اور اس ظالم قوم کو اپنے سے دفع کروں۔ حضرت لوط علیہ السلام نے آبدیدہ ہو کر اپنے مہمانوں سے یہ کہہ رہے تھے کہ پھر اس قوم کے لوگ نے آ کر حضرت لوط علیہ السلام پر بے ادبی سے ہاتھ چلایا اور ناچار ہو کر حضرت لوط علیہ السلام ان مہمانوں کے پاس ناقتی کی صورت میں آئے۔ جب 3 مرتبہ حضرت لوط علیہ السلام نے اپنے مہمانوں سے اپنی قوم کی شکایت کی اور پھر شدید آبدہ ہو گئے، یہ دیکھ کر مہمانوں نے کہا، اے لوط، ہم بھیجے گئے ہیں تیرے رب کے طرف سے اور یہ لوگ ہرگز نہ پہنچ سکیں گے تجھ تک، سو نکل اپنے گھر کی کچھ رات اور پھر تم ان میں سے کوئی شخص مڑ کر بھی نہ دیکھے مگر تیری عورت تو ان میں سے ہے، اور جو عذاب الہی ساری قوم پر آئے گا وہ تمہاری بیوی پر بھی آئے گا، اور عذاب الہی کے آنے کا وقت اور وعدہ الصبح ہے۔ پھر مہمانوں نے حضرت لوط علیہ السلام سے اچھی طرح ظاہر کر دیا کہ ہم لوگ سب اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں اور قوم لوط پر عذاب الہی لے کر آئے ہیں، اور ہم لوگ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ آپ آج کی شب اس قوم سے بچ کر کسی محفوظ جگہ پر چلے جائیں جہاں اللہ تعالیٰ کا حکم ہو، کیونکہ آج شب کو صبح کے وقت اس قوم پر عذاب الہی ہوگا۔ پاس حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کچھ معمولی سی حرکت کی اور بحکم خدا وہ فی الفطور ہو گئے، یعنی آنکھ، ناک، منہ ان کے یکساں ہو گئے، جیسا کہ حق سبحانہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا۔ ترجمہ: اور بے شک نازل ہوا ان پر عذاب صبح کے وقت، سو وہ بہت بڑا عذاب تھا تاکہ تم کو معلوم ہو جائے میرا عذاب اور مصیبت۔ چنانچہ پہلا عذاب اس قوم پر یہ ہوا کہ ان کی آنکھیں نہ رہیں اور نہ ناک رہے نہ منہ، اور اسی غصے میں بولے کہ لوط نے اپنے گھر میں جادوگروں کو بلا رکھا ہے۔ پھر کہنے لگے، اے لوط، اپنے آئے ہوئے مہمانوں سے کہہ دیں کہ وہ ہماری آنکھیں اچھی طرح کر دیں تو ہم ان سے برے فعلوں سے توبہ کر لیں گے۔ یہ سن کر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اپنا پر ان کے چہروں پر مل دیا، اسی وقت ان کی آنکھیں، ناک اور منہ بالکل درست ہو گئے۔ پھر جب وہ ٹھیک ہو گئے تو انہوں نے پھر ان فرشتوں سے بردست درازی کا قصد کیا تو اس مرتبہ ان کا تمام بدن خشک ہو گیا۔ پھر توبہ کی، پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اپنا پر ان کی آنکھوں پر اور بدن پر مل دیا، وہ سب اچھے ہو گئے۔ وہ لوگ سب کے سب حضرت لوط علیہ السلام کے گھر سے نکل گئے اور تمام شہر کے دروازے بند کر دیے، اور یہ کہہ کر چلے گئے کہ کل لوط علیہ السلام کے مہمانوں سے اس کا بدلہ لیں گے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت لوط علیہ السلام سے عرض کیا کہ تم اپنے اہل و عیال و اطفال کو لے کر اس شہر سے نکل جاؤ، کیونکہ ان مردودوں نے پورے شہر کے دروازے بند کر دیے ہیں۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت لوط علیہ السلام کو مراول و عیال کے شہر سے نکال کر حضرت ابراہیم خلیل اللہ کے گھر تک پہنچا دیا۔ چونکہ حضرت لوط کی بیوی کافرہ تھی، اس لیے آپ نے اسے چھوڑ دیا اور اپنی بیٹیوں کو لے کر حضرت ابراہیم خلیل اللہ کے گھر داخل ہوئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت لوط علیہ السلام اور ان کے اہل و عیال کو بڑی چاہت سے رکھا۔ بعد اس کے کہ جب آفتاب طلوع ہوا تو خدا کے حکم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اپنا پر زمین کے نیچے دے کر شہر ستان لوط کی اس طرح پلٹ دیا کہ ایک پتا درخت کا اور ایک حلقہ دروازے کا نہ ہلا اور گوارے میں بھی بچوں کی لرزش نہ آئی۔ بس اسی طرح ہوا پر اڑا دیا اور آواز ان فرشتوں کی حضرت لوط علیہ السلام تک پہنچی، اور پھر اس قوم کفار کی کچھ خبر نہ ملی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اس کی ہیبت سے بے ہوش ہو گئے۔ اسی وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آ کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو تسلی دی اور اپنی گود میں لے لیا۔ حضرت لوط علیہ السلام یہ سب دیکھ کر تاسو و وزادی کرنے لگے اور شہر کی طرف نگاہ اٹھا کر دیکھا تو بہت خراب ہو چکا تھا، اور ہر شخص کے گلے میں لعنت کا توق پڑا ہوا اور اس توق پر اس کا نام بھی لکھا ہوا ہے۔ قول تعالیٰ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ اس قوم کا کون سی جگہ ٹھکانہ ہے؟ وہ بولے، ان لوگوں کا 7 طبق نیچے دوزخ ہادیہ میں ٹھکانہ ہوگا۔ حشر کے دن حساب سے فارغ ہو کر ان لوگوں کو دوزخ میں ڈال دیا جائے گا۔ اس بات کو سن کر حضرت ابراہیم خلیل اللہ اپنے خدا کی عبادت میں مشغول ہو گئے۔ پیارے دوستو، دیکھا جائے تو قوم لوط کے اثرات اس قوم پر بھی پڑ چکے ہیں۔ سوشل میڈیا اور مختلف پلیٹ فارم پر رسک عام ہو چکا ہے۔ بس دعا ہے کہ اللہ آپ کو اور ہم سب کو اس ایسے گناہوں سے دور رکھے۔ آپ کا میزبان کفیل اشرف۔